बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ काशिफ़ महमूद और आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल। और आज का हमारा अमल सास के हवाले से है। सास बहू के हवाले से आपको किसी भी किस्म के मसाइल का सामना है, घरेलू नाचाकियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, तो उसके लिए बहुत मुजरब अमल है। अगर दो तीन चीज़ों का अगर आप ख़्याल रखें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके घर को जन्नत का नमूना बना देंगे और सुकून और राहत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेइंतहा अता फ़रमाएंगे। दो चीज़ें। नंबर एक, गीबत छोड़ दें। सास बहू की बात किसी को ना बताए, बहू सास की बात किसी को ना बताए। दोनों अपने शोहर के वाले से बात किससे ना करें। एक दूसरे की गिबत बिल्कुल छोड़ दें। और गिबत छोड़ने का बड़ा आसान तरीका है और ये कि जो बंदा मौजूद नहीं उसकी बात करना छोड़ दें। दो बंदे बैठे हैं, तीसरे की बात ना करें, गिबत नहीं होगी। चार बैठे हैं, पाँचवें की ना करें, गिबत नहीं होगी। गिबत छोड़ने का बड़ा आसान तरीका है। और अगर किसी की बात करनी भी है तो सिर्फ़ तारीफ़ कीजिए। बदगुमानियाँ और गिबत, इससे अपने आप को बचाइए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़िंदगी को जन्नत बना देंगे। और ये नुस्खा बहुत कीमती है। अगर आप ग़ीबत करते हैं ना तो फिर जो मर्ज़ी कर लें, जितने मर्ज़ी वजीफ़े कर लें, आपका घर अल्लाह की कसम उठा के कह सकता हूँ जहन्नम बन के रहेगा। कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि जब कोई आदमी किसी मुसलमान की पर्दादरी करता है, यानी किसी की ऐब बयान करता है, ग़ीबत करता है। पर्दादरी से मुराद याद रखिए किसी के ऐब ज़ाहिर करना। बाज़ लोग कहते हैं हम तो मुंह पे बात करते हैं, तो ऐब तो ज़ाहिर कर रहे हैं ना आप। किसी की पर्दादरी करने वाले को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हदीस मुबारका में आता है, जो मुसलमान किसी मुसलमान की पर्दादरी करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी पर्दादरी फरमाते हैं, हत्ता कि घर बैठे उसे ज़लील करते हैं। हत्ता कि एक हदीस मुबारका में तो यहाँ तक आता है, मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रहा हूँ, कि अगर कोई बंद कमरे के अंदर, चार दीवारी के अंदर, जिसमें कोई खिड़की दरवाज़ा तक ना हो, चारों तरफ से बंद हो, उस कमरे में बैठ के भी किसी की ग़ीबत करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके नुकसान, इसके असरात उस बंदे के दिल में डालेंगे जिसकी ग़ीबत कर रहा है। उसके दिल में नफ़रत ज़रूर जाएगी। इसलिए ग़ीबत से अपने आप को बचाना है, बिल्कुल ग़ीबत नहीं करनी। दूसरा, आपने चेंज योर लाइफ कोर्स करना है। इस कोर्स की डिटेल क्या है आप डिटेल सुनिए और उसके बाद फिर हम ज़िक्र करेंगे और उसके बाद दुआ करेंगे। इस डिटेल के बाद इंशाअल्लाह ज़िक्र होगा और उसके बाद आपने दुआ करनी है। आपकी सास का मसला है, बहू का मसला है, या अगर आप डिवोर्स्ड हैं, आपको तलाक़ हो चुकी है, आप अपने घर में हैं और बहनों की तरफ से, भाइयों की तरफ से नारवा सलूक है, उसके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। चेंज योर लाइफ कोर्स कीजिए और ये ज़िक्र और वजीफ़ा, यानी ये ज़िक्र आपने मेरे साथ करना है, उसके बाद दुआ करनी है। तो दुआ में भी शामिल होएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़िंदगी बदलेंगे। तो आइए डिटेल सुनते हैं। तो यूट्यूब पर हमारी लाइव स्ट्रीम में या हमारी वीडियोस में चेंज योर लाइफ कोर्स के बारे में डिटेल सुन चुके हैं, जानते हैं चेंज योर लाइफ कोर्स के बारे में, इसकी अफादियत के बारे में। तो उनसे भी मैं ये अर्ज़ करूँगा, और जो लोग चेंज योर लाइफ कोर्स के बारे में नहीं जानते, इस्तिखारा करने के लिए, वजीफ़ा लेने के लिए, इन चीज़ों के लिए रब्ता किया है, तो मैं उनसे भी अर्ज़ करता चलूँ कि चेंज योर लाइफ कोर्स गुज़श्ता 3 साल में रब्ता करने वाले लाखों लोगों के मसाइल का यकीनी हल है। और जितने लोगों को भी ये कोर्स करवाया गया, उन लोगों ने अगर मेरी इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक 100% इस कोर्स पर अमल किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 1 हफ़्ते के अंदर अंदर उनकी ज़िंदगियाँ बदली हैं और बड़े से बड़े मसले भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हल फरमाए हैं। देखिए, मसाइल बिगड़ते हुए हमने सालों लगा दिए, हमने गुनाह कर कर के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाराज़ किया है, तो इनके असरात जाते हुए वक्त लगता है। लेकिन याद रखिए कि हमारे मसाइल की बेसिक वजह सिर्फ़ और सिर्फ गुनाह है। गुनाहों वाली ज़िंदगी से तौबा कर लेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ जोड़ देंगे तो सुकून मिल जाएगा। वरना जितने मर्ज़ी हम वजीफ़े कर लें, वक्ती तौर पे फ़ायदा तो होगा, मसला हल नहीं होगा। अब ये बात किसी को समझ नहीं आ रही। हर बंदा चाहता है कोई वजीफ़ा मिल जाए, मसला हल हो जाए। कोई बंदा ये नहीं चाहता कि मैं अपनी ज़िंदगी बदलूँ, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ जोड़ूँ, मैं गुनाहों वाली ज़िंदगी को छोड़ के अपने रब को राज़ी कर लूँ और सुकून हासिल कर लूँ। वल्लाह जो सुकून आप सिर्फ़ किताबों में पढ़ते हैं, दीनदार लोगों से आप सुनते रहते हैं, बरकतें उलमा से हम सुनते हैं, और जी ज़िंदगी में तो ऐसी बरकतें आ जाती हैं, इंसान ऐसा पुरसुकून हो जाता है। अगर आप ये बरकतें और ये सुकून हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी को छोड़ना होगा। लेकिन ओवरऑल
100 میں سے 80 سے 85% جو لوگ ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو جب یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنا ہے تو پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، جتنے وظیفے کر لیں، جتنے لوگوں سے مرضی رابطہ کر لیں، آخر آپ نے اللہ رب العزت سے تعلق جوڑنا ہی ہے، آخر آپ نے آنا ہی ہے، تو ابھی کیوں نہیں؟ اس لیے میں یوٹیوب پر بھی بتا کے اب تو مجھ میں ہمت بھی نہیں کہ میں مزید اس بارے میں بات کروں۔ یہ کورس 3 سال کے بچے سے لے کے 100 سال کا بوڑھا بھی کر سکتا ہے، جتنا بھی کوئی گناہ گار ہے یہ کورس کر سکتا ہے، جتنا بھی کوئی مصروف ہے یہ کورس کر سکتا ہے۔ اس میں آپ نے ایکسٹرا کوئی وقت نہیں دینا، اس کورس کی کوئی باقاعدہ کلاسز نہیں ہیں، بس آپ نے اپنا سبق لینا ہے، ہر بندے نے اپنا سبق لینا ہے، اور پھر اس کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ اتنے وقت میں آپ پریکٹس کریں، پھر آپ ہمیں رپورٹ دیں۔ ہر منڈے کو آپ کو ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے جب بھی چیپٹر دیا گیا ہے آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے کہ آپ نے نیکسٹ منڈے کو ہمیں رپورٹ دینی ہے کہ اس چیپٹر پہ آپ کا عمل ہوا یا نہیں۔ آپ جو رپورٹ دیتے ہیں اس میں 4 سوال پوچھے جاتے ہیں، ان 4 سوالوں کا ان میں ایک ہے کوئی نماز قضا تو نہیں، دوسرا آپ کا چیپٹر کون سا ہے، تیسرا آپ نے اس چیپٹر پہ عمل کیا یا نہیں، چوتھا آپ کو اس چیپٹر سے کتنا فائدہ ہوا۔ بس یہ 4 سوال ہوتے ہیں، اور ان 4 سوالوں کے جواب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو نیکسٹ سبق دینا ہے یا اگلے منڈے تک آپ کو اسی پہ عمل کروانا ہے۔ بس اتنا سا کورس ہے، اور مشکل بھی نہیں ہے۔ بس چیپٹرز کیا ہیں؟ ایک سبق یہ ہے کہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ہر کام میں آپ بسم اللہ پڑھ لیں، تو آپ نے 3 دن 4 دن ہر کام میں آپ کو پتا ہوگا کہ میرا یہ سبق ہے، ورنہ ویسے بھی تو ہمیں پتا تھا بسم اللہ پڑھنی چاہیے، لیکن ہم نہیں پڑھتے۔ تو جب آپ کورس کر رہے ہیں آپ کو پتا ہوگا میرا یہ لیسن ہے، میں نے اس کی پریکٹس کرنی ہے، میں نے منڈے کو رپورٹ دینی ہے، تو پھر آپ دھیان سے کریں گے، ہر کام کے شروع میں آپ بسم اللہ کہیں گے، آخر میں الحمدللہ کہیں گے، تو یہ ایک پریکٹس ہوگی، اور منڈے تک جب آپ اس کی پریکٹس کریں گے تو آپ کی زندگی میں وہ چیز آ جائے گی، اور پھر ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ بے دہانی میں بھی کوئی کام کرنے لگتے ہیں تو آپ کے منہ سے بسم اللہ نکل جاتا ہے۔ تو یہ ایسی زندگی بن جائے تو برکتیں نہیں آئیں گی، سکون نہیں آئے گا، راحت نہیں آئے گی۔ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کام ہیں جو ہیں تو بہت آسان، لیکن ہم توجہ نہ دینے کی وجہ سے ان اعمال سے دور ہیں اور پھر پریشان ہیں۔ تو اگر آپ واقعی اللہ رب العزت سے اپنے مسئلے کا حل چاہتے ہیں تو اللہ کی قسم اس سے بہتر اور آسان راستہ کوئی نہیں۔ جی تو یہ تھی جی جو لائف کورس کی ڈیٹیل، اور اگر آپ یہ کورس کرنا چاہیں تو آپ ہم سے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ سامنے شو ہو رہا ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئیے آپ ذکر کر لیجئے، اس کے بعد دعا کریں گے۔ آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا لیجئے، یوں سمجھیے اللہ رب العزت کی رحمت میرے دل میں آ رہی ہے، گناہوں کی ظلمت میرے دل سے جا رہی ہے، اور میرا دل شکر کے طور پہ کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ، اور ہم نے ذکر کو کرنا ہے اللہ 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 لا الہ الا ہو، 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 اللہ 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 لا الہ الا ہو۔ درود پاک پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعا کر لیجئے۔ اس دعا کے بعد آپ مزید جس مسئلہ کے لیے بھی آپ عمل کر رہے ہیں مزید دعا کر سکتے ہیں۔ یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا ارحم الراحمین۔ جتنے لوگ اس دعا میں شریک ہیں اللہ ان سب کے سب گناہوں کو معاف فرما دیجیے۔ یا ارحم الراحمین، جن گناہوں کی وجہ سے ہم سب کے سب ان پریشانیوں، مصائب اور تکلیفوں میں مبتلا ہیں، ہمارے ان گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کو ان پریشانیوں تکلیفوں سے نجات عطا فرما دیجیے۔ اللہ جس چیز نے جس مسئلہ کے لیے عمل کیا اللہ اس کے اس مسئلہ کو حل فرما دیجیے۔ اللہ جن جن لوگوں کے دلوں میں جو خواہشات ہیں، حاجتیں ہیں، ضروریات ہیں، اللہ ان کو پورا فرما دیجیے۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما دیجیے۔ یا ارحم الراحمین، بچہ جب گندا ہو جاتا ہے ماں اس کو پھینکتی تو نہیں ہے، ماں اس کو پاک صاف کرتی ہے، اس کو
اچھے کپڑے پہنا کر اپنی چادر میں لپیٹ کر سینے سے لگا لیتی ہے۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، اللہ ہم گناہوں میں لتھڑے ہوئے ہیں، آپ اپنی رحمت کی چادر میں ہم سب کو لپیٹ لیجئے، اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے۔ یا ارحم الراحمین، ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما دیجئے، دنیا میں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے کہ جب موت کا وقت آئے ہماری زبان پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہو۔ اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما دیجئے، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما دیجئے۔ صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آپ مزید دعا کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، اور چینج یور لائف کورس کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔